रिलेशनशिप में रेड फ्लैग्स और ग्रीन फ्लैग्स क्या होते हैं, अगर ब्रेकअप हो गया है तो उसको डील कैसे करना है, रिलेशनशिप में दरार कब आती है जब दो लोगों के आपस के कोर बिलीव्स होते हैं वो डिफरेंट होते हैं। एक दफ़ा मेरे पास एक बच्चा आया तो उसकी फैमिली उसको लेकर आई थी क्योंकि उसने सुसाइड अटैम्प्ट की थी। सुसाइड अटैम्प्ट की जब मैंने उससे रीज़न पूछी तो उसने बताया कि उसका एक रिलेशनशिप था जो कि ख़त्म हो गया और वो ख़त्म होने की वजह से वो इतना डिप्रेशन में चला गया कि उसको लगा कि उसकी ज़िंदगी ख़त्म हो गई है और उसने एक सुसाइड अटैम्प्ट कर ली। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सोफिया सुहेल, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, और आप देख रहे हैं दानिश्वर। आज हम जिस पे बात करेंगे वो बड़ा ही अमेजिंग टॉपिक है और यकीन यंग जनरेशन को तो बहुत पसंद आएगा। एक टॉपिक है रिलेशनशिप में रेड फ्लैग्स और ग्रीन फ्लैग्स क्या होते हैं, और इसके अलावा अगर ब्रेकअप हो गया है तो उसको डील कैसे करना है। सबसे पहले हम बात करते हैं रिलेशनशिप्स पे। आजकल बड़ी जल्दी लोगों को मोहब्बत हो जाती है, बड़ी जल्दी लोग मुतासिर हो जाते हैं। तो सबसे पहले समझना ये है कि लव क्या ये वाकई मोहब्बत है कि जस्ट इन्फेक्चुएशन है। इन्फेक्चुएशन क्या होती है कि हमें कोई पसंद आ गया और हम चाहते हैं उनके साथ ताल्लुक़ बनाना, और हम क्या करते, एक फीलिंग डेवलप हो गई और हम क्या करते हैं उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स को स्टॉक करना शुरू कर देते हैं, हमसे रब्ता करना शुरू कर देते हैं और हम चाहते हैं कि वो भी उतना ही रिस्पॉन्स दे जितना कि हम दे रहे हैं, और उसके लिए बहुत एफ़र्ट करते हैं, उन पर कंट्रोल करना चाहते हैं, पॉसेसिव हो जाते हैं और हर हाल में उनसे एक रब्ता बढ़ाना चाहते हैं। ये वक्ती इमोशन होता है जो वक्ती एक वक्त के साथ होता है, उसके साथ अगर रब्ता नहीं होता तो वक्त के साथ साथ वो इन्फेक्चुएशन ख़त्म हो जाती है। मोहब्बत क्या होती है? मोहब्बत ये होती है कि आप ऐसे इंसान जो आपको पसंद आता है, जिसको आप खूबियों और ख़ामियों के साथ एक्सेप्ट करते हैं और जिसके साथ ज़िंदगी गुजारने का सोचते हैं, उससे हम कहते हैं मोहब्बत, जो कि लॉन्ग टर्म होती है, जो कि एक लॉन्ग टाइम रिलेशनशिप के बाद डेवलप होती है। अब हम बात करते हैं रिलेशनशिप में। रिलेशनशिप बेसिकली है क्या? रिलेशनशिप एक दो लोगों का आपस में करीब आना, एक दूसरे को अंडरस्टैंड करना, एक दूसरे की पसंद नापसंद, अब एक दूसरे की कोर बिलीव्स को अंडरस्टैंड करना। एक बात बहुत ज़्यादा होती है कि पसंद नापसंद बहुत मैटर करती है। कोई चाइनीज़ खाता है तो कोई देसी खाता है, कोई ये रेड कपड़े पहनता है तो किसी को ब्लैक पसंद है। बेसिकली रिलेशनशिप इन चीज़ों से कभी भी ब्रेकअप नहीं होता। रिलेशनशिप ब्रेकअप होता है या रिलेशनशिप में दरार कब आती है जब दो लोगों के आपस के कोर बिलीव्स होते हैं वो डिफरेंट होते हैं। फॉर एग्जांपल, एक बहुत सेल्फिश है, एक बहुत सेक्रीफाइस करने वाला है। एक सिर्फ अपनी ज़ात के बारे में सोचता है, दूसरा सबके दोनों के बारे में सोचता है। जब इस तरह के मामलात होते हैं तो तब जो है वो रिलेशनशिप में दरार आती है, कुछ रेड फ्लैग्स ऑन हो जाते हैं। अब रेड फ्लैग्स क्या हैं? एक सबसे पहला जो रेड फ्लैग रिलेशनशिप में है कि क्या ट्रस्ट बिल्ड किया जा सकता है इस रिलेशनशिप पे, इस पे ट्रस्ट किया जा सकता है, क्या आपके रिलेशनशिप में झूठ तो नहीं है कि जब कभी आप मिलते हैं तो कोई पर्सोना तो नहीं कवर कर लेते, अपनी चीज़ों को हाइड तो नहीं करते, खामियों को छुपाते तो नहीं है। इट्स ओके, हम सब चाहते हैं कि हमारे अच्छे एस्पेक्ट को जाएं, लेकिन अपने इमोशनल स्टेट का बारे में बात करते हैं कि हमें गुस्सा आता है, हम जल्दी वनरेबल हो जाते हैं, हमारी ये वीकनेसेस है, हम एंग्जाइटी में समटाइम्स का शिकार हो जाते हैं कि हम अपनी खामियों के बारे में बताते हैं। अगर कोई रिलेशनशिप ऐसा है जिसमें सिर्फ अच्छाई की बात होती है और खामियों के बारे में बात नहीं होती और आपकी इमोशनल स्टेट के बारे में बात नहीं होती, तो समझिए इट इज़ अ रेड फ्लैग। जो ताल्लुक़ होता है वो बेसिकली, हम इंसान हैं, हम ह्यूमन बीइंग्स हैं, हम परफेक्ट नहीं हो सकते, हमारे अंदर गलती इनबिल्ट है, हम गलतियाँ करते हैं। किसी भी रिलेशनशिप में सबसे अहम बात यह है कि हम एक दूसरे को एक्सेप्ट करें गलतियों, खामियों, कोताहियों के साथ। नंबर 2 पे सबसे पहले ये बहुत ज़रूरी है कि आपको एक दूसरे की इमोशनल स्टेट का पता होना चाहिए, किस बात पे गुस्सा आता है, कितना गुस्से को मैनेज कैसे करता है, स्ट्रेस को डील कैसे करता है, किसी भी सिचुएशन में किसी भी सिचुएशन को फ्लाइट या फाइट मोड पे रहता है, क्या सिचुएशंस होती हैं। एक दूसरे को रिस्पेक्ट करते हैं। अगर एक दूसरे को रिस्पेक्ट नहीं करते तो एक बड़ा रेड फ्लैग है। एक दूसरे की इमोशनल स्टेट को नहीं समझते, ये एक रेड फ्लैग है। क्या सब पॉसेसिव हैं, इतने पॉसेसिव हैं कि आप करीबी जो दूसरे रिश्ते होते हैं उनके बारे में पॉसेसिव हो जाते हैं, तो ये भी एक रेड फ्लैग है। हर रिश्ते की अहमियत अपनी जगह है। जब इन रिश्तों हर रिश्ते को जब हर कपल है रिस्पेक्ट देगा तो तभी आप समझें कि वो एक अच्छा रिलेशनशिप है, वो ग्रीन फ्लैग है। उससे अगर आप मोहब्बत करते हैं तो क्या आप उसके लिए सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार हैं? क्या अपनी ऐसी आदत जो कि
غلط ہیں جو کہ آپ کے ریلیشن کو متاثر کرتی ہے، کیا اس کو چینج کر سکتے ہیں؟ اگر یہ ساری چیزیں موجود ہیں تو یہ ریلیشن شپ میں ریڈ فلیگز موجود ہوتے ہیں۔ اپنے آپ کو تھوڑا بہت ہر کسی کے ساتھ کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ ہم سب پرفیکٹ نہیں ہیں۔ پرفیکٹ صرف اللہ کی ذات ہے۔ اس کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ نے کہا کہ ان کو فالو کریں، ادروائز کسی ہستی کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے نہیں فرمایا کہ آپ اس کو فالو کریں۔ تو پرفیکشن کسی بھی ریلیشن شپ میں نہیں ہوتی، کسی جگہ نہیں ہوتی، تو ڈونٹ سرچ فار پرفیکشن۔ ہوتا کیا ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ جب ہم اپنے رشتے میں جب ایک ریلیشن شپ بلٹ ہو رہا ہے اور جب ہم یہ چاہیں کہ اس کو ہم نے تبدیل کرنا ہے، اس کو ہم نے بالکل چینج کر دینا ہے، اس کو ہم نے بالکل اپنے مطابق کر دینا ہے، پوزیسونیس زیادہ ہو، تو آپ سمجھ لیں یہ بہت زیادہ ریڈ فلیگ ہے اور ایسے ریلیشن شپ نہیں چلتے ہیں۔ یہ تو ہم نے بات کر لی ریڈ فلیگز اور گرین فلیگز ان ریلیشن شپ کے بارے میں۔ اب ہم بات کرتے ہیں بریک اپ کے بارے میں۔ بریک اپس ہو جاتے ہیں، بچے میرے پاس آتے ہیں۔ ایک دفعہ میرے پاس ایک بچہ آیا اور اس نے کہا کہ جی وہ اس کی فیملی اس کو لے کر آئی تھی کیونکہ اس نے سوسائڈ اٹیمپٹ کی تھی۔ سوسائڈ اٹیمپٹ کی جب میں نے اسے ریزن پوچھی تو اس نے بتایا کہ اس کا ایک ریلیشن شپ تھا جو کہ ختم ہو گیا، اور وہ ختم ہونے کی وجہ سے وہ اتنا ڈپریشن میں چلا گیا کہ اس کو لگا کہ اس کی زندگی ختم ہو گئی ہے، اور اس نے ایک کیا کیا جی کہ سوسائڈ اٹیمپٹ کر لی، بیکاز جو لڑکی تھی اس کی منگنی کہیں اور ہو گئی۔ ہوا جب میں نے سے پوچھا کہ آپ کتنا وقت گزارتے ہو، تو اس نے کہا کہ ہر وقت وہ اس کا جو سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہے اس کو سٹاک کرتا رہتا ہے، اس کو چیک کرتا رہتا ہے، وہ کیا زندگی میں کر رہی ہے، اس کا کیا زندگی میں سب کچھ چل رہا ہے۔ تو سب سے پہلے ایک بات سمجھنے کی ضرورت ہے، جب ہم کسی ساتھ ریلیشن شپ میں ہوتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ناؤ اڈیز بچے کیا کرتے ہیں؟ سوشل میڈیا میں دوسرے کو فرینڈس بن جاتے ہیں، اس کے بعد اسے کے ساتھ نمبر شیئر ہوتے ہیں، پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اس سے بات کر رہے ہیں ہمارا جو برین میں ڈوپامین ہے، جس کو آپ سب سمجھتے ہوں گے، ڈوپامین ہے کیا؟ ڈوپامین بیسکلی ایک نیورو ٹرانسمیٹر ہے جو کہ خاص قسم کے کیمیکل کے پروڈکشن کرتے ہیں، جو کہ وقتی خوشی پرووائڈ کرتا ہے۔ جتنے بھی نیورو ٹرانسمیٹر ہمارے برین میں موجود ہیں وہ بیسکلی خاص قسم کا کیمیکل پروڈیوس کرتے ہیں جو کہ ہمارے موڈ اور مزاج کو سیٹ کرتے ہیں۔ ڈوپامین کا کام کیا ہے؟ ڈوپامین کا کام ہے کہ وقتی خوشی دینا۔ جب ہم کسی سے رابطے میں ہوتے ہیں تو ہمیں ان سے بات کرنا چلتا ہے، وہ ایک میسج کر رہے ہیں، ہم دوسرا میسج کر رہے ہیں، تو ہمارے ڈوپامین کو ڈوز ملتی رہتی ہے اور کیمیکل کی پروڈکشن ہوتی رہتی ہے، اور وہ فیل گڈ اور ہمیں اچھا محسوس ہوتا ہے، ہم خوشی محسوس کرتے ہیں۔ جب بریک اپ ہو جاتا ہے تو تکلیف کیوں زیادہ ہوتی ہے؟ بیسکلی جو ڈوپامین ہے وہ ڈیمانڈ کرتا ہے اس کیمیکل پروڈکشن کی جو کہ اس سے بات کرنے کے تعلق کی وجہ سے اس کے برین میں موجود ہوتا ہے۔ تو اس وجہ سے جب ہم پیشنٹ میرے پاس آتے ہیں تو ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ آپ نے ان کا کیمیکل پروڈکشن کو کنٹرول کرنا ہے۔ کس طرح کنٹرول ہوگا؟ مائنڈ کہتے ہیں دوبارہ رابطہ کرو، تو کیا کرتے ہیں؟ سوشل میڈیا اکاؤنٹ کھولتے ہیں، اس کو دیکھتے ہیں، جب اس کو دیکھتے ہیں اس کی تصویریں دیکھتے ہیں، اس کو سٹاک کرتے ہیں، تو کیمیکل پروڈکشن ہوتی رہتی ہے۔ جیسے کیمیکل پروڈکشن ہوتی ہے تو آپ کا جو بریک اپ کا جو اسپین، ڈپریشن کا اسپین بڑھتا رہتا ہے۔ تو سب سے پہلے آپ نے کرنا یہ ہے کہ ان کی جتنے بھی جن کے ساتھ آپ کا ریلیشن شپ ختم ہو گیا ہے تو آپ سب سے پہلے ان کا میڈیا اکاؤنٹس جو بالکل بند کر دیں، ڈیلیٹ کر دیں، ان کے فرینڈ شپ ختم کر دیں، اور پھر جب آپ اسٹاک نہیں کریں گے تو آہستہ آہستہ جو آپ کی ڈوپامین ہے اس کی جو ڈیمانڈ ہے وہ کم ہوگی۔ اسی لیے تو کہتے ہیں ٹائم از اے ہیلر۔ وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں کم ہوتی رہتی ہے، رابطہ کم ہوتا رہتا ہے، رابطہ ختم ہو جاتا ہے تو وہ کیمیکل پروڈکشن نہیں ہوتی، ڈوپامین افیکٹ مانگتا نہیں ہے، تو آپ ہیل ہو جاتے ہیں۔ تھوڑا سا ٹائم دیں، تھوڑا سا وقت دیں، اور اپنے آپ کو ہیلدی ایکٹیویٹیز میں لے کر آئیں۔ فیملی کے ساتھ جس ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا کم ہو جاتا ہے اکثر بچوں کا، فیملی کے ساتھ ٹائم گزاریں، سپورٹ سسٹم ڈھونڈیں اپنا، آپ ہیلدی ایکٹیویٹیز کریں، ورک آؤٹ کریں، واک کریں، بریدنگ ایکسرسائز کریں، تمام چیزیں پریکٹس کریں، اپنے آپ کو ہیلدی ایکٹیویٹیز میں بیزی کر لیں، اپنی اسٹڈیز کی طرف فوکس کریں، اپنے پروفیشنل لائف کی طرف فوکس کریں۔ جتنا بھی آپ اپنے آپ کو بیزی رکھیں گے اتنی آپ کی زندگی بہتر ہوتی جائے گی اور یو فیل گڈ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔